بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسول الکریم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. انا اعطینا کالکوثر فصلی لربک وانحر. ان شانئک هو الابتر. بے شک ہم نے آتینا جو یہ فعل ہے، ورب ہے، عطا کیا. بے شک ہم نے عطا کیا. کس کو عطا کیا؟ یہ ضمیر ہے، یہ یہاں پروناؤن لگا ہوا کیا، تم کو. بے شک ہم نے عطا کیا تم کو، یعنی کہ نبی کی طرف اشارہ ہے. کیا ہے؟ پروناؤن، سنگولر کے لیے آتا ہے اور میسکولن کے لیے آتا ہے. کل کوثر، انا اعطینا کل کوثر، بے شک ہم نے تم کو عطا کیا کوثر. کلیئر؟ فصلی، اب دوبارہ یہ آ رہی، یہ ہے امر. امر مطلب آرڈر، یہاں آرڈر ہو رہا ہے. اللہ پاک حکم دے رہا ہے نبی کو، فصلی لربک. لی جو ہے پھر پوزیشن دوبارہ آ گیا. ربی، لی ربی، رب میں زیر آیا لی کی وجہ سے. کیا آ گیا؟ پروناؤن، اپنے رب کی. وانحر، اگین دوبارہ یہ آ گیا فعل امر، آرڈر ہو گیا. یہاں پھر دوبارہ انا، تاکید. شانئ، انا آ رہا ہے، اس کے بعد اسم آ رہا ہے، اسم ہے شانیہ. اس کے لاسٹ لیٹر پہ زبر لگا، کیونکہ لگا انا. انا کا یہ فنکشن ہے کہ وہ اپنے اسم کو ہمیشہ زبر دیتا ہے. کا لگا ہوا ہے، کا کیا ہے؟ اگین پروناؤن. ہوا، اگین پروناؤن، ہی کے لیے آتا ہے. اب تک ترجمہ ہوگا اس کا، بے شک ہم نے آپ کو عطا کیا کوثر. فصلی، تو فا کا مطلب ہوتا ہے یہاں پر تو. یہ فا الگ ہے اور صلی الگ ہے. فا کا مطلب تو، دین، انگلش میں کہتے ہیں دین. صلی، صرف صلی آیا تو سوچو نماز پڑھنا. صلی صلی، نماز پڑھو. اللہ کا حکم دے رہا ہے نماز پڑھو اپنے رب کے لیے اور قربانی کرو. بے شک تمہارا دشمن، شانی کہتے ہیں دشمن کو، شانیون کا مطلب ہے تو دشمن کا مطلب تمہارا. بے شک تمہارا دشمن اب تک جیسے بے اولاد ہوں گے، یعنی کہ ان کا کوئی وارث نہیں ہوگا، ان کوئی نام لیوا نہیں ہوگا. ہاں، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا. آیا ہے فسبح،
बिहम्दी रब्बिका वस्तगफिरुहु इन्नहु काना तव्वाबा। इजा होता है जब के लिए, जब। इसके बाद आ रहा है फेल। जा, ये फेल है, ये वर्ब है। अब एक वर्ब का कॉलम बनाइए, उसमें सारे वर्ब ऐड करते चले जाइए। क्लियर? तो जा फेल है, यानी कि जब आई, जा का होता है आना। नस्र, नस्र का होता है मदद। अल्लाही नस्रुल्लाही, यानी कि अल्लाह की मदद। जब आई अल्लाह ताला की मदद। क्लियर? तो यहाँ नस्रुल्लाही जो है पॉजिटिव केस में आपको बताया था, पॉजिटिव केस, अल्लाह की मदद का की आ रहा है इसमें। सही? तो यहाँ इसकी निशानी है कि इसके इस्म पर, यानी कि इसके सेकंड वर्ड पर हमेशा जेर होता है। ये पॉजिटिव केस की निशानी है। वल फतह, वाव आ रहा है अत्फ है ये। वल फतहु, क्लियर? और फतह मतलब विक्ट्री। क्लियर? जब आई मदद अल्लाह की और फतह यानी कामयाबी, विक्ट्री। वराइता, अगेन यहां पर फेल आ रहा है, वराइता तुमने देखा और तुम देखते हो। इजा के अंदर में ही आएगा ये, इजा राइता। और जब तुम देखते हो, क्या देखते हो? लोगों को। और जब तुम देखते हो लोगों को, यदखुलूना, ये फेल दोबारा आ गया, दाखिल होते हुए। और तुम देखते हो लोगों को दाखिल होते हुए फी दीनिल्लाही, अल्लाह के दीन में। फी हुफजर दोबारा आया, प्रीपोजिशन है। यहां पर क्या आ गया? ये पॉजिटिव केस, अल्लाह के दीन में। अफवाजा, यानी कि फौज दर फौज। फौज की जमा है अफवाज। एक फौज नहीं, बहुत सारी फौज है। फौज दर फौज जिसमें दीन में दाखिल हो रहे हैं। फसब्बिह, अब ये फेल अम्र आ गया, ये ऑर्डर आ गया। एक कॉलम बनाइए फेल अम्र का, उसमें सारे अम्र जो है इसमें ऐड करते चले जाइएगा। फसब्बिह, तो क्या करना है? तारीफ बयान करो। तो रब की तारीफ बयान करो। हम का मतलब तारीफ, तस्बीह करो, उसकी तारीफ की तस्बीह करो। बिहम्दी रब्बिका, अपने रब की तारीफ की तस्बीह करो। तो ये फेल अम्र हुक्म हो रहा है, तस्बीह करो अपने रब की तारीफ की। वस्तगफिरुहु, और उससे मग़फ़िरत की तलब करो, और उससे इस्तिग़फ़ार करो, उससे माफी मांगो। ये दूसरा फेल अम्र है, ये हुक्म हो रहा है। सही है? इन्नहु काना तव्वाब, बेशक, इन्नहु ताकीद के लिए आई है। वो जो है जमीर है, क्या है? प्रोनाउन है, अल्लाह की तरफ जा रही है जमीर। ये बेशक वो, तव्वाब कहते हैं बहुत ज्यादा माफ करने वाला, बहुत ज्यादा तौबा कबूल करने वाला। आई अल्लाह की मदद और फतह, तुम देखते हो कि लोग दाखिल हो रहे हैं दीन में फौज दर फौज। तो अपने रब की तारीफ की तस्बीह करो। तुम अपने रब की तारीफ की तस्बीह करो और उससे इस्तिग़फ़ार की तलब करो, यानी उससे माफी मांगो। बेशक वो तव्वाब है, वो तौबा कबूल करने वाला है।